अस्सलाम वालेकुम जमात हफ्तम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अपनी उर्दू की किताब का छठा सबक पढ़ेंगे। सबक का नाम है आओ बच्चों सैर कराएं तुमको पाकिस्तान की। अच्छा बच्चों, तो इस सबक में मुसन्निफ़ ने बड़ी बारीकी से और बड़े प्यारे अंदाज में मुल्क पाकिस्तान के तमाम सूबों का और सूबों के अंदर इलाकों का और फिर वहाँ के तारीख़ी मकामात का, वहाँ के तफरी मकामात का ख़ूबसूरती से हमें जो है वो सैर करवाई है। और जब जब आप ये सबक पढ़ते जाएंगे तो साथ साथ लुत्फ़अंदोज़ भी होंगे और आपके इल्म में भी इजाफ़ा होगा कि पाकिस्तान में कितने सूबे हैं और सूबों के अंदर कौन कौन से तारीख़ी मकामात और कौन कौन से तफरी मकामात हैं। इस लिहाज से ये भी आप गौर करते जाइएगा और फिर ये भी पता चलेगा कि हमारे त्यौहार कौन कौन से हैं, हमारी सकाफ़त कैसी है, मुख्तलिफ़ सूबों के लोग का रहन सहन कैसा है। चलें तो हम पढ़ना शुरू करते हैं। पाकिस्तान हमारा प्यारा वतन है। ये 14 अगस्त 1947 को दुनिया के नक्शे पर उभरा। इस्लामाबाद पाकिस्तान का दारुल हुकूमत है। ये अपने कुदरती मनाजिर की वजह से बहुत मशहूर है। इस्लामाबाद में शक्करपड़ियाँ और रावल झील, दामने को, लोक विरसा, F9 पार्क और चिड़ियाघर खूबसूरत मकामात हैं। जैसे कि बिल्कुल शुरू में ही आपको पता चल गया कि यहाँ पे दारुल हुकूमत जो कि हमारा पाकिस्तान का दारुल हुकूमत है, यहाँ की बात की जा रही है। और शुरू में ही आपको बता दिया गया है कि यहाँ पे कौन से तफरी मकामात हैं। अच्छा तो आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा वो फैसल मस्जिद, पार्लियामेंट हाउस, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, ऐवान सदर और कौमी कुतुब खाना भी इस्लामाबाद की अहम इमारत हैं। पाकिस्तान की कौमी ज़ुबान उर्दू है। कौमी लिबास शलवार कमीज़ है और कौमी खेल हॉकी है। हमारे मजहबी और कौमी त्योहारों में ईद उल फितर, ईद उल अज़हा, शब बरात, ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यौम आज़ादी, यौम दिफा और यौम पाकिस्तान वगैरह शामिल हैं। पाकिस्तान 4 सूबों पर मुश्तमिल है। इस्लामी जमहूरिया है। सूबों में सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान शामिल हैं। हर सूबा पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में अपना किरदार अदा कर रहा है। तमाम सूबों के रहने वाले पाकिस्तानी अपने वतन से दिली मोहब्बत करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर जैसे जन्नत नज़ीर खित्ते भी पाकिस्तान में शामिल हैं। पाकिस्तान कुदरती वसाइल से माला माल है। यहाँ वसी और अरीज मैदान, हर तरह की फसलें और खुश जायका फल पैदा होते हैं। वैसे भी बच्चों आपको पता होना चाहिए कि कुदरत ने पाकिस्तान को बहुत खूबसूरत 5 मौसमों से नवाजा है और अल्लाह ताला का ख़ास करम है कि हम 5 या 4 मौसमों से मुस्तफ़ीद होते हैं और रंग फसलें और खुश जायका फलों से भी लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। अच्छा, फलक बोस पहाड़ों से गीत गाती आबशारें इसके हुस्न को चार चांद लगाती हैं। पाकिस्तान में मशीयत और बैरूनी तिजारत के फ़रोग़ के लिए कराची और ग्वादर जैसी बंदरगाहें मौजूद हैं। अच्छा, जो हम अपना माल या बाहर से जो माल मंगवाते हैं वो बाज़ औक़ात बंदरगाहों से और बाज़ औक़ात हवाई सफ़र से मंगवाया जा सकता है। पाकिस्तान की सैर का आगाज़ हम हज़ारों साल पुराने और सूफिया कराम की सरजमीन सिंध से करते हैं, जिसे मेरान के नाम से भी पुकारा जाता है। कदीम तहजीब मोहनजोदड़ो के आसार भी यहाँ मौजूद हैं। कराची यहाँ का सबसे बड़ा शहर और सिंध का दारुल हुकूमत है। कराची पाकिस्तान का साबका दारुल हुकूमत होने के साथ साथ एक सनती शहर है। यहाँ आज़ाद कश्मीर समेत पूरे पाकिस्तान के लोग आबाद हैं। इसलिए कराची को मिनी पाकिस्तान यानी छोटा पाकिस्तान कहा जाता है। इस शहर में दिन रात तिजारती सरगर्मियाँ जारी रहती हैं, जिसकी वजह से रोशनियों का शहर भी कहा जाता है। मज़ार कायद और पाकिस्तान का कौमी अजायब घर कराची में वाक़ है। कराची के अलावा हैदराबाद, सखर, खैरपुर, मीरपुर खास, मटियारी, दादू, नवाब शाह, लाड़काना और जैकबाबाद सूबा सिंध के बड़े शहर हैं। यहाँ आपको सूबा सिंध का पूरा तारुफ हुआ। अच्छा, सिंध की अमूमी आबो हवा गर्म और खुश्क है, जबकि साहली इलाकों का मौसम कदरे मरतूब है। मौसम गर्मा में जैकबाबाद का मौसम शदीद गर्म होता है, जबकि मौसम सरमा में कोई कीथर बर्फ से ढक जाता है। सिंध में तालपुर, सूंगरो, झोंकियो, भुट्टो के अलावा राजपूत, ब्रोहवी, बुजदार, भट्टी, हीम, जतोई, राहगढ़, रिंद बलोच, सैयद, शीदी, अलवी, शेरलानी, गभोल, माची और सलंगी कबाइल रहते हैं। कराची और हैदराबाद के अलावा सिंध के काफ़ी शहरों में भी आज़ादी के वक्त हिंदुस्तान से हिजरत करके आने वाले आबाद हैं, जिनकी मादरी ज़ुबान उर्दू है। ताहम ज़िंदगी की सबसे बड़ी ज़ुबान सिंधी है, यानी वहाँ सिंध के रहने वालों की जो बोल चाल की ज़ुबान है वो सिंधी है। उर्दू और सिंधी के अलावा यहाँ बलोची और सराइकी
بولنے والوں کی بڑی تعداد موجود ہے۔ سندھی ثقافت کی سب سے بڑی مقبول چیز سندھی ٹوپی اور اجرک ہے۔ صبح سندھ کے ہر چھوٹے بڑے شہر میں سندھی ثقافت کا دن بھر پرجوش جذبے سے منایا جاتا ہے، جس میں خواتین، نوجوان، بچے، بوڑھے سب سندھی اجرک ٹوپی پہننے بھرپور انداز میں شریک ہوتے ہیں۔ سندھی بریانی اور سندھی کڑھائی یہاں کے مقبول خوراک ہے۔ سندھ کا مقامی کھیل ملاکھڑ ہے۔ شادی بیاہ کے موقع پر سندھی گیت گائے جاتے ہیں اور مقامی جھومر ڈالا جاتا ہے۔ سرمد سندھی شازیہ خشک، محمد یوسف اور صنم ماروی سندھ کے مشہور لوگ گلوکار ہیں۔ عابدہ پروین اور حمیرہ چنہ کا شمار قومی فنکاروں میں ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے سندھی اور اردو کے علاوہ پاکستان کے دیگر زبانوں میں بھی اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ جیسا کہ میں نے بات کو شروع کرتے ہی آپ کو بتایا تھا کہ جب ہم یہ بات پڑھیں گے تو اس میں آپ کو تمام صوبوں کے بارے میں مکمل انفارمیشن دی جائے گی کہ یہاں کے لوگوں کی ثقافت کیا ہے، رہن سہن کیا ہے، کھانا پینا کیا ہے، یہاں کے مشہور تاریخی مقامات، تفریحی مقامات، یہاں کے مشہور لوگ گلوکار کون سے ہیں، یہاں کے صوفیہ کرام کون سے ہیں۔ اور یہ سندھ کا جب ہم تعارف پڑھ رہے ہیں تو آپ کو تقریباً اس چیز سے جانکاری حاصل ہو چکی ہوگی۔ اچھا، صبح سندھ کے بعد غیور بلوچوں کے صوبے کے سیر کو چلتے ہیں۔ پاکستان کا صوبہ بلوچستان رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ یہاں کے لوگ مہمان نواز، مخلص، جفاکش اور بہادر ہیں۔ بلوچستان کا زیادہ تر علاقوں میں بلوچی زبان بولی جاتی ہے، جبکہ کچھ علاقوں میں پشتو اور براوی بھی بولی جاتی ہے۔ کوئٹہ بلوچستان کا صدر مقام ہے۔ یہ خوبصورت شہر پہاڑوں کے دامن میں واقع ہے۔ اس کے علاوہ زیارت، سبی، ہرنائی، گوادر، تربت، مکران، خستار اور پیشن اس کے مشہور شہر ہیں، جہاں رند، مری مینگل، بھٹی، ڈمکی، مکسی، کھوسو، بلیدی، سنجرانی قبائل کے علاوہ ہزاروں اور پشتون قبائل بھی آباد ہیں۔ زیارت، بند خوش دال خان اور ہنا اوڑک جھیل اور مولا جھیل خزدار یہاں کی قابل دید مقامات ہیں۔ چاغی کے پہاڑ، جہاں پاکستان نے 1998 میں ایٹمی دھماکے کیے، اس صوبے میں ہیں۔ گوادر کو چین سے ملانے والے سی پیک کا بڑا حصہ بھی اسی صوبے سے گزرتا ہے۔ بلوچ روایت میں سبی کا مویشی میلہ مشہور ہے۔ یہاں پاکستان کے لوگ اپنے پالتو جانوروں کے ہمراہ شرکت کرتے ہیں، جس سے تمام صوبوں کے درمیان اتحاد اور یکجہتی کی فضا پیدا ہوتی ہے۔ اس میلے میں بلوچستان کے علاوہ دوسرے صوبوں کے لوگ گلوکار بھی اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ یہاں پر مقامی دستکاریاں فروخت کے لیے پیش کی جاتی ہیں۔ شادی بیاہ کے موقع پر خواتین ایک دائرہ بنا کر گھوم کر تالیاں بجاتی ہیں، جسے دو چاپ کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ لیوہی لاتی اور ہمبو یہاں کے مقبول رقص ہیں۔ مرید بلیدی، زرینہ بلوچ، فیض محمد بلوچ اور اختر زہری بلوچستان کے لوگ گلوکار ہیں۔ بلوچستان میں کھانوں کے حوالے سے بلوچی سجی بہت مشہور ہے۔ دودھ، مکھن اور سبزیاں بلوچی کھانوں کا حصہ ہیں۔ شکار، کشتی، گھڑ دوڑ، نشانہ بازی، چوک اور جی یہاں کے مقامی کھیل ہیں۔ بلوچ ثقافت بھی پاکستان کے دوسرے علاقوں کی طرح شلوار قمیض مقبول پہناوا ہے، جسے مقامی ثقافت کے مطابق رد و بدل کر کے یہاں پہنا جاتا ہے۔ بلوچ خواتین بڑی بڑی جیبوں اور شیشوں کی کڑھائی والی قمیضیں پہنتی ہیں۔ بچوں، اب ہم صوبہ بلوچستان سے صوفی بزرگ داتا گنج بخش کی سرزمین صوبہ پنجاب میں داخل ہو چکے ہیں۔ یہاں پر پاکستان سے محبت اور عقیدت کا نشان مینار پاکستان موجود ہے۔ پنجاب آبادی کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ پنجاب کے زیادہ شہروں میں پنجابی زبان بولی جاتی ہے۔ پنجابی کے علاوہ یہاں اردو، سرائکی اور پوٹھاری بولنے والوں کی بھی کثیر تعداد موجود ہے۔ لاہور پنجاب کا دارالحکومت ہے اور سب سے بڑا شہر ہے۔ پنجاب دیگر اہم شہروں میں فیصل آباد، راولپنڈی، گوجرانوالا، سرگودا، ملتان اور ڈیرہ غازی خان، سیالکوٹ اور بہاولپور شامل ہیں۔ یہاں پر مختلف قومیں اور ذات برادریاں آباد ہیں، جن میں راجپوت، گجر، سید، شیخ، ارائیں اور بلوچ قابل ذکر ہیں۔ مینار پاکستان، شالامار باغ، مسجد وزیر خان، مقبرہ جہانگیر، قلعہ روہتاس، قلعہ لاہور، قلعہ دراوڑ اور بادشاہی مسجد یہاں کے تاریخی مقامات ہیں۔ پنجاب میں خاص طور پر بیساکھی اور بسنت کے تہوار منائے جاتے ہیں۔ بسنت کے موقع پر لوگ پتنگ اڑاتے ہیں اور خاص کھانے پکاتے ہیں۔
पंजाबी पकवानों में मक्खन, मुर्गी, सरसों का साग और मकई की रोटियां, तंदूरी मुर्ग और मसालादार चने मशहूर हैं। शादी ब्याह और खुशी के मौके पर लुड्डी, सम्मी, सराइकी झूमर और पंजाबी भंगड़ा डाला जाता है। सुबह पंजाब के कौमी गुलकारों में नूर जहां, मेहदी हसन, गुलाम अली, अताउल्ला खान, ईसा खेलवी, राहत फ़तेह अली खान और आरिफ लोहार पूरी दुनिया में मशहूर हैं। इन्होंने पंजाबी और उर्दू के अलावा पाकिस्तान की दीगर ज़ुबानों में भी अपने फ़न का मुजाहरा किया, जबकि लोक फ़नकारों में सहर अली बग्गा, मलिक अली मलकू, ज़ीशान रोकड़ी और रावल बलोच शामिल हैं। पंजाबी कुर्ता शलवार, पंजाबी लुंगी और पंजाबी चोली घाघरा यहाँ के मकबूल पहनावे हैं। पंजाब में क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल और वॉलीबॉल शौक से खेले जाते हैं, जबकि कबड्डी, कुश्ती, स्टापू, छुपन छुपाई, पिट्ठू गरम और गुल्ली डंडा यहाँ के मकामी खेल हैं। 5 दरियाओं की ये सरजमीन अपनी जरखेज़ी में मशहूर है। गंदम, चावल, कपास अहम अजनास हैं। फलों में कीनू और आम दुनिया भर में मशहूर हैं। यहाँ के लोग मेहनती और खुले दिल के मालिक हैं। हम सुबह पंजाब से निकलकर नडर और जफाकश पठानों के सूबे खैबर पख्तूनख्वा में दाखिल हो चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान का सबसे छोटा सूबा है। इसका दारुल हुकूमत पेशावर है। पेशावर के अलावा नौशहरा, मर्दान, चारसदा, मानसेरा, डेरा इस्माइल खान, कोहाट, बन्नू और एबटाबाद यहाँ के मशहूर शहर हैं। सवात, कलाम, दीर बाला, नारान, अयूबिया, नथिया गली और कागान यहाँ के खूबसूरत मकामात हैं। सवात और कलाम को स्विट्ज़रलैंड का टुकड़ा कहा जाता है। हाल में कबायली इलाकों के जो अफगानिस्तान के सरहद के साथ साथ वाक़ हैं, आइनी तौर पर सूबा खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा बना दिया गया है। इन इलाकों को खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असम्बली में नुमाइंदगी देने के लिए जो जुलाई 2019 में सूबाई असम्बली के इलेक्शन करार दिए गए हैं। इनके अलावा इन इलाकों के शामिल होने से सूबों की आबादी और रकबे में इजाफे होने के साथ साथ इसके कुदरती हुस्न में भी इजाफा होने के साथ साथ इसके कुदरती मनाजिर हुस्न में इजाफा हुआ है। दर्रा खैबर यहाँ का मशहूर दर्रा है। इस रास्ते से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान तिजारत और आमदोरफ्त होती है। इस सूबे की सबसे बड़ी ज़ुबान पश्तो है, जबकि हिंदको, एबटाबाद, मंसेरा और हरीपुर शहरों में बोली जाती है। डेरा इस्माइल खान में सराइकी और बलोची बोलने वाले भी रहते हैं। यूसुफजई, तनोली, खटक, मुरवत, वज़ीर आफरीदी, शनवारी और कज़ई, बंगश, हसूद, महमद, सवाती, तरीन, जदोन और मशवानी बड़े पश्तून कबीले हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कोहाट, हंगू और कज़ई और कुरम एजेंसी के बाज़ इलाकों में मौसम बहार के मौसम का त्यौहार नौरोज़ मनाया जाता है। इसमें मौसीकी के प्रोग्राम मुनक्किद किए जाते हैं। जरसा नगा, गुलबानरा, हारून भाचा और सरदार अली ठिक्कर पश्तो के मशहूर गुलकार हैं। यहाँ के मशहूर रक्स अतन कहलाता है। इसके अलावा पश्तून कबाइल में खटक रक्स, महसूदतन और वज़ीर रक्स भी मशहूर है। ज़्यादातर पश्तून शलवार कमीज़ पहनते हैं, जिससे पाकिस्तान के कौमी लिबास में थोड़ी बहुत इलाकाई तब्दीली के साथ पहना जाता है। पश्तून खानों में काबली पुलाव, सीख कबाब, चपटी कबाब, शामी कबाब, शानवारी कबाब और शामिल हैं। क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल, कुश्ती, घुड़सवारी, निशानाबाजी और शिकार यहाँ के मकबूल खेल हैं। अब हम खैबर पख्तूनख्वा सूबे से खूबसूरत वादियों की सरजमीन गिलगित बल्तिस्तान का रुख करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान का 5वां सूबा कहा जाता है। इसका सदर मकाम सकरदू है, जो एक खूबसूरत शहर है। खपलुस, पारा झील और भाशु झील इसके सियाहती मकामात हैं। बल्तिस्तान में बल्ती, तिब्ती और लद्दाखी ज़ुबानें बोली जाती हैं। नौरोज़, जश्न बहारा और शंदू पोलो मेला बल्तिस्तान के मशहूर त्यौहार हैं। पोलो यहाँ का मकामी खेल है। इसके साथ हमारा ये सबक अपने इख्तिताम को पहुंचा। अब अपने सवालात और जवाबात की तरफ आते हैं। उर्दू को कौमी ज़ुबान का दर्जा क्यों दिया गया? क्योंकि उर्दू उस वक्त की सरकारी और राब्ते की ज़ुबान है, इसलिए इसको कौमी ज़ुबान का दर्जा दिया गया। पाकिस्तान में बसने वाले लोगों की सकाफ़त कि कौन कौन सी सकाफ़ती ख़ुसूसियात मुश्तरक हैं पाकिस्तान में बसने वाले लोगों की रहने के अंदाज़ और कौमी त्यौहार और मजहबी त्यौहार की जो ख़ुसूसियात हैं वो मुश्तरक हैं।
کراچی کو منی پاکستان کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ کراچی کے اندر پورے ملک سے اور کشمیر کے لوگ بھی آباد ہیں جو یہاں پہ اپنی نوکریاں وغیرہ کرتے ہیں اور اپنے کاموں میں مصروف رہتے ہیں، اس لیے اس کو منی پاکستان کہا جاتا ہے۔ درہ خیبر کہاں واقع ہے اور اس کی کیا اہمیت ہے؟ درہ خیبر خیبر پختونخوا میں واقع ہے اور یہ بلوچستان کی طرف پاکستان سے بلوچستان کی طرف تجارتی راستہ ہے۔ پاکستان کے چند قومی فنکاروں کے نام لکھیں اور ان کی مقبولیت کی وجہ بتائیں۔ پاکستان کی قومی فنکاروں میں نصرت فتح علی خان، نور جہان، پروین شاکر، عطا اللہ عیسیٰ خان خیلوی، مہدی حسن شامل ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سے دیگر فنکاروں کے نام بھی موجود ہیں۔ صوبہ سندھ کا مقام صدر مقام کون سا ہے؟ کراچی۔ اچھا، بلوچی زبان کا مشہور گلوکار مرید بلیدی۔ اچھا، بیساکھی ایک مشہور تہوار ہے پنجاب کا۔ خیبر پختونخوا میں زیادہ بولی جانے والی زبان پشتو۔ شندو پولو میلہ مشہور تہوار ہے بلتستان کا۔ سنیے اور بولیے، پاکستان کے خاص مقامات کے بارے میں آپ کے پاس معلومات ہیں، ان کی معلومات کا اپنے دوستوں کے ساتھ تبادلہ کریں۔ صحیح؟ اچھا بچوں، تو آگے ہے زمانے کے لحاظ سے فعل کی اقسام۔ زمانے کے لحاظ سے فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل۔ اچھا، فعل ماضی وہ فعل ہے جو آپ نے پہلے کام کیا ہو، وہ فعل جس میں کسی کام کا کرنا یا ہونا گزرے ہوئے زمانے میں پایا جائے۔ جیسے نور فاطمہ خط لکھ رہی تھی، یعنی اس نے پہلے کسی دن پہ خط لکھا تھا۔ اچھا، احمد گیا، اب کب گیا؟ پچھلے زمانے میں کبھی گیا نا، وہ کھانا کھا چکا تھا، یعنی وہ کھانا کھا چکا تھا، یہ بھی ماضی۔ اچھا، پھر ہے فعل حال، وہ فعل جس میں کسی کام کرنا یا ہونا موجودہ زمانے میں پایا جائے۔ جیسے ہانیہ دودھ پیتی ہے، منان ہاکی کھیل رہا ہے، یعنی وہ موجودہ یہ کام کر رہے ہیں۔ فعل مستقبل جس کام کا آنے والے وقت میں بتایا جائے یا وہ کام کل یا پرسوں ہوگا تو اس کو مستقبل کہا جائے گا۔ وہ فعل ہے جس میں کسی کام کا کرنا یا ہونا آئندہ زمانے میں پایا جائے، جیسے زینب اسکول جائے گی، سیف روزے رکھے گا۔ تو اسی طرح فعل ماضی، فعل حال اور فعل مستقبل کو مد نظر رکھتے ہوئے، اس کی تعریفوں کو پڑھتے ہوئے آپ نے بھی اپنے کاپی پہ 3-4 مثالیں ہر فعل کے مطابق لکھنی ہیں۔ اچھا، پھر ہے لیاقت۔ درجہ ذیل پیراگراف میں سے اسم معرفہ، اسم ضمیر اور اسم ظرف زمان کی نشاندہی کریں، اپنی کاپی پر بھی لکھیں۔ اچھا، جب تک آپ یہ ایکٹیویٹی کریں اچھا، درجہ ذیل پیراگراف میں اسم معرفہ، اسم ضمیر اور اسم ظرف زمان کی نشاندہی کر کے اپنی کاپی پہ لکھیں۔ اسم معرفہ، اچھا ایسے اسم کو کہتے ہیں جس میں کسی خاص چیز، خاص جگہ کا نام یا کسی خاص انسان کا نام لیا جائے، جیسے لیاقت علی خان، ٹھیک ہے، یہاں پہ اسم معرفہ ہے۔ اسی طرح آکسفورڈ یونیورسٹی اسم معرفہ ہے۔ اچھا، اور اسی طرح قائد اعظم محمد علی جناح اسم معرفہ ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ اسم ضمیر وہ جب آپ کسی نام یا کسی چیز کو وہ، یہ یا اس کا کہہ کے پکاریں۔ اسی طرح یہ دیکھیں، لیاقت علی خان پاکستان کے پہلے وزیر اعظم تھے، آپ یہاں آپ اسم ضمیر ہے۔ ہندوستان کے علاقے کرنال میں پیدا ہوئے، آکسفورڈ سے قانون کی ڈگری حاصل کی اور 1922 میں انگلینڈ بار میں شمولیت اختیار کی۔ 1923 میں وہ اسم ضمیر ہے، واپس آئے اور مسلم لیگ میں شامل ہوئے۔ 1932 میں پھر آپ اسم ضمیر ہے، مسلم لیگ کے سیکرٹری جنرل بنے، آپ پھر اسم ضمیر ہے۔ قائد اعظم اسم معرفہ ہے، محمد علی جناح کے ساتھ 10 راستے۔ اچھا، اب ہے ظرف زمان۔ ظرف زمان یعنی جہاں پہ آپ کو زمانے کا بتا دیا جائے، ٹائم کا بتا دیا جائے۔ یہاں 1922، 1933 اور 1936 جو ہے وہ ظرف زمان ہے۔ اچھا، اب ہے
درجہ ذیل الفاظ کے تلفظ سمجھیے اور اعراب لگا کر اپنے جملوں میں استعمال کریں. اب ہے کتب خانہ یعنی کتاب گھر. پاکستان میں ہمارے وفاقی دارالحکومت میں بھی ایک بڑا کتب خانہ موجود ہے. بندرگاہ کراچی میں ہماری بندرگاہ ہے. فروغ تعلیم کو فروغ دینے کے لیے آج کل بہت تیزی سے کام کیا جا رہا ہے. جفاکش ہمارے پاکستانی کسان بہت جفاکش اور محنتی ہیں. ثقافت ہماری تمام ثقافت ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہے، یا پاکستان کے رہنے والے تمام لوگوں کی ثقافت آپس میں ملتی جلتی ہے.